बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, यूनिवर्स व्यू में खुश आमदीद। दोस्तों, एक इंसान से माशरे का रब्ता करने के लिए उसकी बोली जाने वाली ज़ुबान सबसे ज़्यादा अहमियत रखती है। ज़माना कदीम में दुनिया के एक कोने में रहने वाला इंसान दुनिया के दूसरे कोने में रहने वाले इंसानों की ज़ुबानों के बारे में नहीं जानता था। इसीलिए अगर दो मुख्तलिफ़ जगहों पर रहने वाले इंसान कभी मिलते थे तो इशारों की ज़ुबान में बात किया करते थे। इंसान की सबसे कदीम रब्ताकार ज़ुबान भी इशारों की ज़ुबान है, जबकि तामिल लैंग्वेज यानी तामिल ज़ुबान को दुनिया की सबसे कदीम ज़ुबान माना जाता है। और उसके बाद कदीम मिस्रियों की ज़ुबान और फिर गुज़रते वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ़ ज़ुबानें इस दुनिया में राइज होती चली गईं। और ये दुनिया का कायदा कानून बन गया कि जो कौम इस दुनिया में सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता, ताकतवर और अमीर होगी, उस कौम की ज़ुबान ही दुनिया की रब्ताकार ज़ुबान बनेगी। 330 क़ब्ल अज़ मसीह में जब सिकंदर आज़म ने आधी दुनिया फ़तह की तो अपने साथ मुख्तलिफ़ ममालिक में अपने मुल्क की यूनानी ज़ुबान ले गया। फिर रोमन्स दुनिया की सुपर पावर बने और उनकी ज़ुबान लातिन दुनिया भर में राइज होने लगी। गुज़रते हुए वक्त के साथ साथ मुसलमानों को उरूज मिला और अरबी ज़ुबान दुनिया भर में पहचानी जाने लगी। वक्त मज़ीद बदला और फिर यूरोपियंस को दुनिया की हुक्मरानी नसीब हुई और अब की बार पहली यूरोपियन ज़ुबान तरक्की करने लगी। ग्रेट ब्रिटेन, जिसे अब यूके या यूनाइटेड किंगडम कहा जाता है, एक बहुत बड़ी ममलिकत थी जिनके बारे में ये कहा जाता था कि बरतानिया के इक़्तिदार में कभी सूरज ग़रूब नहीं होता, यानी उनकी हुकूमत मशरिक़ से मग़रिब तक एक बड़े इलाके पर थी। पाकिस्तान और इंडिया में भी बरतानिया की हुकूमत रही और उर्दू हिंदी के साथ साथ इंग्लिश ज़ुबान सरकारी ज़ुबान बनी रही। ये मामला आज तक जारी है और अब आलम यह है कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने उर्दू ज़ुबान को सरकारी ज़ुबान के तौर पर नाफिज करने का जो फ़ैसला दिया था वो अंग्रेज़ी ज़ुबान में था। इस वीडियो को आखिर तक देखें और जानें इस वक्त दुनिया में बोले जाने वाली सबसे बड़ी ज़ुबान कौन सी है और कहाँ के रहने वाले लोग कौन कौन सी ज़ुबान बोलते हैं। लेकिन वीडियो पर आने से पहले गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक दिलचस्प मालूमात से भरपूर हमारा ये चैनल यूनिवर्स व्यू सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसे सब्सक्राइब कर लें और पास बने बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आइंदा भी आपको ऐसी दिलचस्प वीडियोज़ मिलती रहे। तो दोस्तों, एक नज़र दुनिया भर की बड़ी ज़ुबानों पर। बंगला या बंगाली ज़ुबान इस वक्त दुनिया की 5वीं बड़ी ज़ुबान है और इस ज़ुबान की तारीख़ हज़ारों साल पुरानी है। गुप्ता सल्तनत के दौरान बंगाल हिंदू पुजारियों के लिए संस्कृत अदब का एक मरकज़ था जिसने मकामी लोगों के ज़रिए बोली जाने वाली ज़ुबान पर असर अंदाज किया। दूसरी मशरक़ी हिंद आर्याई ज़ुबानों के साथ संस्कृत और मगधी प्राकृत से बंगाली ज़ुबान का इर्तका हुआ। 1000 से 1200 ईस्वी के दौरान मशरक़ी बर्रे सगीर का मुकामी इबारा यूरोपीय इबारा बिल आखिर इलाकाई बोलियों में तब्दील हुआ, जिसके नतीजे में बंगाली, आसामी ज़ुबान, बिहारी ज़ुबानें और ओडिया ज़ुबान के 3 गिरोह तश्कील पाए। 1948 में हुकूमत पाकिस्तान ने बंगाली ज़ुबान की तहरीक शुरू करते हुए उर्दू को पाकिस्तान में वाहिद ममलिकत ज़ुबान के तौर पर मुसल्लत करने की कोशिश की। बंगाली ज़ुबान की तारीख साबिक मशरक़ी बंगाल, जिसे आज का बांग्लादेश कहा जाता है, में एक मशहूर नस्ली लसानी तहरीक थी। फरवरी 1952 को ढाका यूनिवर्सिटी के कैंप्स के करीब मुजाहरों के दौरान 5 तलबा और सियासी कारकुन हलाक हो गए, जिसके बाद बांग्लादेश में बंगाली ज़ुबान को रियासती ज़ुबान के तौर पर नाफज कर दिया गया। लेकिन उस वक़्त बांग्लादेश एक आज़ाद रियासत नहीं थी। उस दिन के बाद से बांग्लादेश में यौम ज़ुबान यौम तहरीक के तौर पर मनाया जाता है। आज बांग्लादेश और इंडिया की कुछ रियासतों में बंगाली ज़ुबान अक्सरियती ज़ुबान है और वहाँ पर बतौर सरकारी ज़ुबान के राइज है। बंगाली ज़ुबान बोलने वालों की अक्सरियत बांग्लादेश में रहती है, लेकिन इंडिया की कुछ रियासतों में इनकी तादाद खातर ख़्वाह है। इस वक्त दुनिया में बोली जाने वाली चौथी बड़ी ज़ुबान हिंदी है, जो दुनिया के दूसरे बड़े मुल्क इंडिया में बोली जाने वाली सबसे बड़ी ज़ुबान है। और हिंदी के माखज़ उर्दू के हैं, लेकिन हिंदी ज़ुबान का झुकाव संस्कृत ज़ुबान की तरफ ज़्यादा है। उर्दू को अरब के अलावा ज़्यादातर हिंदी माना जाता है क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा हिंदुस्तानियों ने अपनी ज़ुबान हिंदी ही बताई। लफ्ज़ हिंदी उर्दू ज़ुबान के पुराने नामों में से एक है। इस लफ्ज़ का मायनी भारती या भारत से मुताल्लिक़ है
ہندی زبان 19ویں صدی کے اوائل میں اردو سے بنائی گئی۔ انگریزوں کی نفسیاتی پالیسی بانٹ کر حکومت کرنے کے تحت اردو زبان سے اردو اور فارسی زبان کے الفاظ نکال کر ان کی جگہ سنسکرت زبان کے الفاظ رکھے گئے، جس کے نتیجے میں ہندی زبان وجود میں آئی۔ اسی لیے ہندی بالکل ایک نئی زبان ہے اور اس کے وجود میں آئے ہوئے مشکل سے 200 سال ہوئے ہوں گے۔ پرانے وقتوں میں ہندوؤں کی زبان سنسکرت تھی، لیکن یہ زبان کسی کو بولنے کی اجازت نہیں تھی کیونکہ اس کو خدا کی زبان مانا جاتا تھا۔ اس پابندی کا نتیجہ یہ نکلا کہ سنسکرت زبان ختم ہونے لگی اور ہندوؤں نے اپنی زبان بچانے کے لیے اردو کو ہندی بنا لیا۔ 19ویں صدی کے نصف تک ہندی کو اہمیت حاصل نہیں تھی، لیکن انگریز اردو کے مقابلے میں ہندی کو آگے بڑھانے کے در پر تھے۔ سر جارج ابراہم نے ہندی زبان کی تشہیر کے لیے بہت کام کیا اور اس نے یوپی میں عدالتوں اور دفتروں میں ہندی کو اردو کے برابر درجہ دینے میں اہم کردار ادا کیا۔ دنیا میں بولے جانے والی تیسری بڑی زبان انگلش ہے، لیکن اپنی اہمیت کے اعتبار سے یہ دنیا کی سب سے بڑی زبان ہے اور دنیا کے بہت سے ملکوں میں بولی اور سمجھی جاتی ہے، اور دنیا کے بہت سے ملکوں میں اسے سرکاری زبان کا درجہ حاصل ہے، جبکہ دنیا کے درمیان سب سے بڑی رابطہ کار زبان بھی یہی ہے۔ انگلش لینگویج یا انگریزی زبان 40 کروڑ لوگوں کی مادری زبان ہے، لیکن دنیا بھر میں موجود 1.5 ارب سے زیادہ انسان انگلش بول اور سمجھ سکتے ہیں۔ پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش میں انگلش زبان بہت تیزی سے زور پکڑ رہی ہے۔ پاکستان میں انگلش زبان کو ایک مضمون کے طور پر پڑھایا جاتا ہے، لیکن حال ہی میں ایک تجویز سامنے آئی ہے کہ انگلش کو بطور ایک زبان کے پڑھایا جائے۔ انگلش زبان اس وقت امریکہ، کینیڈا اور یوکے جیسے مضبوط، امیر اور بڑے ممالک میں سرکاری زبان کے طور پر استعمال ہوتی ہے، اسی لیے یہ زبان انٹرنیٹ کی دنیا کی سب سے مقبول زبان بھی ہے۔ اور اگر یہ کہا جائے کہ آج کل کی نوجوان نسل اپنی زبان سے زیادہ انگریزی زبان کو اہمیت دیتی ہے تو یہ کچھ جھوٹ نہ ہوگا۔ دنیا کی دوسری سب سے زیادہ بولے جانے والی زبان اسپینش ہے، جسے ہسپانوی زبان بھی کہا جاتا ہے۔ اسپین میں رہنے والے کو ہسپانوی شہری کہتے ہیں اور ان کی زبان کو ہسپانوی یا اسپینش زبان کہا جاتا ہے۔ یہ بنیادی طور پر اسپین ہی سے پیدا ہونے والی زبان ہے، لیکن آج یہ اسپین کے ساتھ ساتھ دنیا کے 23 ملکوں میں بطور سرکاری زبان کے رائج ہے۔ طارق بن زیاد نے آج سے 1300 سال پہلے جب اسپین فتح کیا تو عربی زبان اس خطے میں پہنچی، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ عربی زبان کا زور کم ہوتا گیا، لیکن آج بھی ہسپانوی زبان کے چند الفاظ عربی زبان میں ہیں۔ دنیا بھر میں آج 50 کروڑ سے زیادہ لوگ ہسپانوی زبان بولتے اور سمجھتے ہیں۔ آج کی دنیا میں سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان مینڈرن چائنیز زبان ہے۔ یہ کئی چائنیز زبانوں میں سے ایک ہے اور دنیا میں سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان ہے، لیکن اپنی جیوگرافی کے لحاظ سے یہ صرف چائنا تک محدود ہے۔ چائنا کے مختلف حصوں میں موجود تقریباً 92 کروڑ سے زیادہ لوگ اس زبان کو بولتے اور سمجھتے ہیں۔ یہ تبت کے پہاڑوں میں رہنے والے قدیم خانہ بدوشوں کی زبان کی ایک جدید شکل ہے، اور یہ دنیا کے سب سے بڑے ملک چائنا کی سرکاری زبان بھی ہے۔ مینڈرن زبان کی تاریخ ہزاروں سال پرانی ہے۔ چائنا کی ترقی کو دیکھتے ہوئے دنیا کے کئی ملکوں میں یہ زبان سکھائی جانے لگی ہے اور پاکستان میں بھی ایسا رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے۔ دوستوں، میں امید کرتا ہوں آپ کو میری آج کی معلوماتی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، تو آپ اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔